तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। प्यारे दोस्तों, आज इस चैनल पे इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आए हैं जो कि एक बहुत ही पावरफुल और मुजर्रिब वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा अल्लाह ताला के सिर्फ दो नामों का वजीफ़ा है, दो इसमें मुबारक का वजीफ़ा है। ये छोटा सा वजीफ़ा इतना पावरफुल और इतना मुजर्रिब वजीफ़ा है कि मेरे प्यारे दोस्तों, आप जिस किसी को भी मोहब्बत पर मजबूर करने के लिए ये अमल करेंगे, वो आपकी मोहब्बत में पागल हो जाएगा, वो आपकी मोहब्बत में दीवाना हो जाएगा। लेकिन एक बात बता दूं कि ये वजीफ़ा आपको सिर्फ जायज़ मोहब्बत के लिए करना है। जैसे बीवी अपने शौहर के लिए कर सकती है, या शौहर अपने बीवी के लिए कर सकता है, या बहू अपनी सास के लिए कर सकती है, या सास अपनी बहू के लिए कर सकती है, या माँ अपने बच्चों के लिए कर सकती है, या कोई भी जो कि जायज़ काम के लिए हो, ये अमल किया जा सकता है। यानी दोस्तों, तो ये अमल बहुत ही पावरफुल अमल है। आपको इस अमल को सिर्फ जायज़ काम के लिए करना है, जायज़ मोहब्बत को हासिल करने के लिए ये अमल किया जा सकता है। तो आपको ये अमल खुद भी करना है, और अगर किसी को ज़रूरत है तो आपको उसे इस वीडियो को शेयर भी करना है। तो मैं प्यारी दोस्तों इस वजीफ़े की तरफ आऊँगा, उससे पहले आप तमाम नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश करेंगे कि अगर आप हजरात हमारी इस प्यारी से यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो हम आपको बता दें कि इस चैनल पर आपके लिए बहुत ही ज़रूरतमंद और बहुत ही पावरफुल वजीफ़े आते रहते हैं, अमलियात हम आपको बताते रहते हैं, अमाल बताते हैं हम आपको, और आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी ज़रूरतमंद वीडियोज़ आती हैं। तो इस प्यारी से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहे और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाते रहें। सरकार नामदार, दो आलम के मालिक व मुख्तार, मक्की मदनी ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमाने खुशबूदार है। जब जुमेरात का दिन आता है तो अल्लाह पाक फरिश्तों को भेजता है जिनके पास चांदी के कागज़ और सोने के कलम होते हैं। वो जुमेरात और शब जुमा यानी जुमेरात और जुमा की दरमियानी रात नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वालों के नाम लिखते हैं। तो आप सब जानते हैं कि जुमेरात का मुबारक दिन है। इस दिन दुरूद पाक पढ़ने वालों के दुरूद पाक इकट्ठे किए जाते हैं। तो आज हम आपको जो वजीफ़ा बताने आए हैं, ये जुमेरात के दिन का वजीफ़ा है। मेरी प्यारी अजीज़ दोस्तों, ये जुमेरात के दिन ही आपको वजीफ़ा करना है। जुमेरात के दिन के अलावा आप किसी भी दिन ये वजीफ़ा नहीं कर सकते। प्यारी दोस्तों, जुमेरात के दिन के साथ ये अमल बहुत ही ख़ास है। लेकिन अगर किसी वजह से आप इस अमल को जुमेरात के दिन ना भी कर सकें तो आप जुमातुल मुबारक के दिन भी यानी जुमा के दिन भी ये अमल कर सकते हैं। इस अमल की आम इजाज़त है, यानी हर कोई कर सकता है, इसके लिए आपको ख़ास इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। आजकल लोग आम तौर पे देखा जाता है कि लोग गुनाहों में पड़ गए हैं, बुरे कामों में फंस गए हैं। एक रिवायत है, मनकूल है, हज़रत अमीरुल मोमिनीन फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में एक आबिद नौजवान था जो हर वक्त मस्जिद शरीफ में रहता था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसे बहुत पसंद फरमाते थे। उस नौजवान का बाप बूढ़ा था। वो नौजवान नमाज इशा पढ़कर अपने बाप के पास चला जाता। मस्जिद और उसके घर के दरमियान एक औरत रहती थी। वो इस नौजवान पर फरिफ्ता हो गई। वो इस नौजवान के रास्ते में रुकावट बनकर खड़ी होने लगी। यहाँ तक कि एक रात इस नौजवान को अपने दरवाजे तक ले गई। जब वो नौजवान दरवाजे से अंदर दाखिल होने लगा तो इसे अल्लाह पाक की याद आई और इसके ज़ुबान से बेसाख्ता कुरान पाक की आयत मुबारका जारी हो गई। बेशक वो जो डर वाले हैं
جب انہیں کسی شیطانی خیال کی ٹھیس لگتی ہے ہوشیار ہو جاتے ہیں، اسی وقت ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں۔ وہ غش کھا کر گر پڑا۔ اس عورت نے اپنی باندی کو بلایا اور دونوں نے گھسیٹتے ہوئے اس نوجوان کو اس کے باپ کے دروازے تک لے جا کر ڈال دیا۔ باپ تاخیر یعنی دیر محسوس کرتے ہوئے جب اپنے بیٹے کو تلاش کرنے کے لیے، اپنے بیٹے کو کھوجنے کے لیے نکلا تو دیکھا کہ بیٹا دروازے پر بے ہوش پڑا ہے۔ اس نے گھر کے دیگر افراد کو بلایا اور اسے اٹھا کر گھر کے اندر لے گئے۔ رات کو دیر گئے جب اس نوجوان کو ہوش آیا تو اس کے باپ نے پوچھا، بیٹا کیا ہوا؟ تو اس نوجوان نے بولا، ابا خیریت ہے۔ باپ نے خدا کا واسطہ دے کر حالت دریافت کی، بات دریافت کی، حقیقت حال دریافت کی تو اس نوجوان نے اپنے باپ سے سارا معاملہ عرض کر دیا۔ باپ نے پوچھا، بیٹے تم نے کون سی آیت پڑھی تھی؟ اس نے دوبارہ وہی آیت کریمہ تلاوت کی تو پھر بے ہوش ہو گیا۔ جب اسے ہلا کر دیکھا تو جسم سے روح پرواز کر چکی تھی، چنانچہ اسے غسل دے کر رات ہی کو دفن کر دیا گیا۔ صبح کو یہ بات حضرت امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچی تو آپ اس کے والد کے پاس، اس کے باپ کے پاس تعزیت پیش کرنے کے لیے تشریف لے گئے اور فرمایا، آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ انہوں نے عرض کی، امیر المومنین رات کو آپ کو تکلیف دینا گوارا نہیں سمجھا، آپ نے فرمایا مجھے اس کی قبر پر لے چلو۔ چنانچہ باپ کچھ افراد کے ساتھ اس کی قبر پر پہنچے اور فرمایا، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے، اے فلاں، تو آپ نے سورہ رحمان کی یہ آیت تلاوت کی، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرے اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ تو اس نوجوان نے قبر کے اندر سے کہا، یا امیر المومنین، بے شک رب نے مجھے وہ 2 جنتیں عطا فرمائی ہیں، محبت میں اپنے گما یا الہی، میں پاؤں نہ اپنا پتہ یا الہی، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ میری پیاری دوستوں، تو ہمیں بھی اس ایمان افروز واقعے سے یہ نصیحت ملتی ہے کہ ہمیں ہمیشہ گناہوں سے بچنا چاہیے۔ پہلی بات تو یہ کہ اللہ پاک کے نیک بندوں کا یہ معمول ہوتا تھا کہ وہ عبادت و ریاضت کی کثرت کرتے۔ ہمیں بھی اپنے بزرگوں کی، اپنے اسلاف کی زندگی پر عمل کرنا چاہیے، ان کی طرز زندگی پر عمل کرنا چاہیے، ان کے طریقے کو اپنانا چاہیے۔ ہائے افسوس کہ ہم اپنے وقت کو برباد کر دیتے ہیں، بلکہ بعض نوجوان تو گناہوں میں پڑ کر وقت، آخرت، دنیا سب برباد کر دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے لوگ گناہوں میں پڑتے ہوئے ماں باپ اپنی اولاد سے دور، اولاد اپنی ماں باپ سے دور، شوہر بیوی سے، بیوی اپنے شوہر سے، بھائی بھائی سے، بہن بہن سے، بھائی بہن سے، بہن بھائی سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ گھر میں اور پریوار میں بے برکتیاں، نفرتیں جنم لے رہی ہیں، اور یہ سب کچھ، یہ تمام چیزیں ہماری گناہوں کی وجہ سے ہے، گناہوں کی کثرت کی وجہ سے ہے۔ تو پیاری دوستوں، جب تک ہم عبادت میں دل نہیں لگائیں گے، اللہ تبارک و تعالی کا خوف ہمارے اندر نہیں ہوگا، تب تک ہمیں بھی وہ 2 جنتیں نہیں مل سکتی ہیں۔ پیاری دوستوں، آج اللہ تبارک و تعالی کے نام کا میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گا، جس سے آپ جسے چاہیں اپنی محبت میں مبتلا کر سکتے ہیں، لیکن آپ اسے جائز کام کے لیے کریں۔ اگر آپ کسی سے شادی کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ کی محبت میں مبتلا نہیں، تو آپ اسے یہ وظیفہ کر کے اپنی محبت میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ پیاری دوستوں، بہت ہی پاورفل یہ عمل ہے۔ پیاری دوستوں، آپ کو صرف 1 دن کرنا ہے، صرف یہ 1 دن کا عمل ہے، اور آپ کو یہ عمل اس طرح سے کرنا ہے کہ آپ کو کالی مرچ، جی ہاں پیاری دوستوں، کالی مرچ جسے ہم بلیک پیپر کہتے ہیں، بلیک پیپر، کالی مرچ ہمارے گھروں میں موجود ہوتی ہے، اس کو لے کر آپ کو اس میں سے 11 دانے لینے ہیں۔ کتنے دانے؟ آپ کو 11 دانے لینے ہیں،
आपको काली मिर्च में से 11 दाने अलग करके ले लेना है और आपको आग जला लेनी है। क्या जला लेनी है आपको? आग। और वो आग ज्यादा आग हो। और फिर आपको 11 दानों पर पढ़ना है। सबसे पहले प्यारी दोस्तों आपको 11 बार, तो आप 11 बार ही पढ़ें। क्या पढ़ेंगे आप? 11 बार दुरूद पाक, दुरूद शरीफ आप पढ़ें 11 बार। ठीक है प्यारे दोस्तों, कोई भी दुरूद पाक, चाहे जो भी आपको याद हो या जो आपका दिल चाहे प्यारी दोस्तों, वो दुरूद पाक, वो दुरूद शरीफ आप पढ़ सकते हैं। तो 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। आप दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं, या कोई भी मुख्तसर दुरूद पाक, कोई छोटी दुरूद पाक भी आप पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना भी सिर्फ पढ़ सकते हैं, ये भी एक दुरूद पाक है। या आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद आप इतना भी पढ़ सकते हैं, ये भी एक दुरूद पाक है। या आपको कोई नहीं आता तो आप देख कर भी पढ़ सकते हैं, कोई भी दुरूद पाक पढ़ लें जो आपका दिल चाहे। या फिर प्यारे दोस्तों आपको जो याद हो। कितनी बार पढ़ना है? 11 बार। 11 बार दुरूद पाक आपको पढ़ने के बाद आपको उन 11 दानों पर पढ़ना है। क्या पढ़ना है आपको? या लतीफू या वदूदू। क्या पढ़ना है आपको? या लतीफू या वदूदू, या लतीफू या वदूदू, ऐसे पढ़ना है। लेकिन आपको कैसे पढ़ना है इसका भी खास तरीका है। देखें, जो वीडियो को स्किप करके आपने देखा होगा तो ज़रूर कोई ना कोई चीज़ आपने मिस की होगी, पीछे कोई चीज़ छोड़ दी होगी। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देख लें, क्योंकि अभी भी अगर आप स्किप करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें हम आपको ऐसे बता रहे हैं, ऐसी चीज़ें हैं जो जाननी बेहद ज़रूरी है इस अमल के लिए। इसलिए आप इस वीडियो को स्किप करके ना देखें, वरना आगे भी कोई ना कोई चीज़ आप मिस कर देंगे। तो जिन्होंने स्किप किया होगा उनका कुछ ना कुछ छूटा होगा। इसलिए आप प्यारी दोस्तों कोई ना कोई कीमती चीज़ छूट गई होगी, इसलिए वीडियो को स्किप करके ना देखा करें। और वीडियो को आपने स्किप नहीं किया तो स्किप किया तो पूरा देख लें, स्किप नहीं किया तो अच्छी बात है, आगे भी स्किप हरगिज ना करें। और जो हम बातें बता रहे हैं आप गौर से सुने, पूरी वीडियो देखना बहुत जरूरी है, सारी बातों को अच्छे से समझना बहुत जरूरी है हर वीडियो के लिए। तो आपको कैसे पढ़ना है या लतीफू या वदूदू, ये कैसे पढ़ना है इसका भी खास तरीका है। आपको करना यह है कि आपने पढ़ा या लतीफू या वदूदू, एक बार आपने पढ़ लिया, फिर आपको उन 11 दानों में से एक दाना लेना है और उसे आग में जला देना है। गौर से सुना ना आपने, आपको या लतीफू या वदूदू एक बार पढ़ना है और एक दाना आपको आग में जला देना है। और फिर आपको पढ़ना है या लतीफू या वदूदू, दूसरी बार पढ़ना है या लतीफू या वदूदू। दूसरी बार पढ़ने के बाद आपको दूसरा दाना भी आग में जला लेना है, जला देना है। फिर आपको क्या करना है? फिर प्यारी दोस्तों आपको उस बंदे का नाम लेना है, उस पर्सन का, उस शख्स का, ठीक है, उस आदमी का या उस शख्स का, उस पर्सन का, उस बंदे का आपको नाम लेना है, चाहे वो औरत हो या मर्द हो, ठीक है, उसका नाम लेना है आपको। उसकी माँ का नाम नहीं लेना, सिर्फ उसका नाम लेना है आपको। कब लेना है? दूसरे दाने को जलाने से पहले नहीं, दूसरी दाने को जलाने के बाद आपको उसका नाम लेना है। गौर से सुने, आपने क्या किया? या लतीफू या वदूदू एक बार पढ़ा, एक दाने को जलाया, फिर आपने पढ़ा या लतीफू या वदूदू, दूसरे दाने को जलाया, फिर फौरन उस शख्स का, उस पर्सन का नाम लें जिसको आप अपनी मोहब्बत में मुब्तला करना चाहते हैं। फिर आपको अगले 2 दानों पे भी ऐसे ही करना है, ठीक है, फिर अगले 2 दानों पे भी ऐसे ही करना है, फिर अगले 2 दानों पर भी ऐसे ही करना है। इस तरीके से आप 2-2 दाने करके 5 बार में करेंगे तो आप 10 दाने जला चुके होंगे, ठीक है। लेकिन 11 दाने थे, हमने 10 बार तो कर लिया, 11वां बच जाएगा ना, क्योंकि 11 ताक अदद है, ठीक है। तो आपने 2-2 करके 10 किया, लेकिन जो 11वां था वो बच गया। तो आपको करना ये है, आपको आखिर में 5 बार, कितनी बार प्यारे दोस्तों? 5 बार, 5 बार या लतीफू या वदूदू पढ़ना है। और 5 बार या लतीफू या वदूदू पढ़ने के बाद आपको वो आखिरी दाना यानी वो 11वां दाना भी आपको आग में जला देना है। फिर उसके बाद आपको आखिर में भी 11 बार दुरूद शरीफ, आखिर में भी 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है। और याद रहे ये अमल, ये काम आपको करना भी बावुज़ू हालत में है, यानी आप पाक साफ भी हो, पाक भी हो और आपका वुज़ू भी हो। वुज़ू नहीं हो तो वुज़ू कर लें, ठीक है प्यारी दोस्तों, बावुज़ू हो जाएं। और याद रहे कि जुमेरात के दिन ये अमल करने से पहले आपको 11 रुपए की नियाज बच्चों को खिला देनी है।
آپ 11 روپے کی کوئی چیز خریدیں، پھر اس پہ اسے فاتحہ کرا دیں، ٹھیک ہے؟ آپ جو ہے خود آپ کو طریقہ آتا ہو فاتحہ کا تو آپ خود کر لیں، یا آپ کو نہیں آتا پیارے دوستوں تو آپ کسی بھی حافظ صاحب سے، کسی بھی حافظ جی سے، کسی بھی قاری صاحب سے، یا کوئی بھی عالم صاحب، یا آپ کے محلے کی مسجد کے امام صاحب جو ہوں، یا جن کو فاتحہ کرنے کا طریقہ آتا ہو، ان سے فاتحہ کرا دیں 11 روپے کی کوئی نیاز خرید کے۔ زیادہ روپے نہیں، 1 روپے بھی زیادہ نہیں، آپ کو 11 روپے کی نیاز خریدنی ہے۔ 11 بہت ضروری ہے، 11 روپے کی نیاز خریدیں، فاتحہ کرائیں، بچوں کو کھلا دیں، خود نہ کھائیں، ٹھیک ہے پیارے دوستوں؟ بچوں کو کھلا دیں۔ ہمارے گلی محلے میں بچے ہوتے ہیں تو بچوں کو اکٹھا کریں، تھوڑا تھوڑا دے دیں اور انہیں کھلا دیں، بچوں میں تقسیم کر دیں، چھوٹے بچوں میں۔ اور آپ اس عمل کو کبھی بھی کر سکتے ہیں پورے دن میں کریں، رات میں نہیں، دن میں کر رہے ہیں آپ کو پیارے دوستوں۔ آگ جلا لیں آپ لکڑیاں وغیرہ میں اور اس میں یہ جلا دیں، ٹھیک ہے؟ جس طریقے سے ہم نے بتایا اس طریقے سے اس کالی مرچ کے عمل کو کریں۔ امید ہے آپ یہ عمل کریں گے، خود بھی فائدہ اٹھائیں گے اور ہمیں دعائیں بھی دیں گے۔ پیاری دوستوں، اگر آپ کسی کو دعائیں دیتے ہیں تو وہ دعائیں آپ کے خود کے حق میں بھی قبول ہوتی ہیں۔ پیاری دوستوں، اس عمل کو کرنے کی وجہ سے، اس کی برکت سے آپ دیکھیں گے کہ جس کے لیے بھی آپ یہ عمل کریں گے وہ آپ کا گرویدہ ہو جائے گا، آپ کا دیوانہ ہو جائے گا، آپ کے پیار میں، آپ کی محبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ پھر آپ اللہ کا شکر ادا کریں گے، ہمیں بھی ڈھیر ساری دعائیں دیں گے، اور پیاری دوستوں انشاءاللہ آپ دوسروں کو بھی یہ عمل بتائیں گے۔ تو ابھی آپ اس ویڈیو کو دوسروں میں ضرور شیئر کریں، دوسروں کا بھلا سوچیں گے، آپ کا بھی بھلا ہوگا، اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک نہیں کیا تو لائک کر دیں۔ اور ایسی پیارا چینل ہے آپ کے لیے، اتنی پیاری پیاری ویڈیوز آتی ہیں، اگر آپ اس چینل کو چھوڑ دیں گے تو پھر ہمیں کہاں ڈھونڈیں گے؟ تو اس لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں۔ پیاری دوستوں، اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ ہمیں دیجیے اجازت اس بات پہ کہ آپ اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔